नवंबर 1980 इस्लामपुरा लाहौर में अहले तशी मस्जिद के खतीब सैयद मोहम्मद जाफर जैदी अपने घर में मौजूद थे कि दरवाजे पर दस्तक हुई। जैसे ही दरवाज़ा खुला, वहां मौजूद शख्स ने जाफर जैदी के सर पर हथौड़ों के पै दर पे वार किए। जख्मों की ताब न लाते हुए जाफर जैदी इंतकाल कर गए। ये उस खौफनाक फिरका वाराना जंग का पहला कत्ल था जो 1980 और 90 की दहाई में पाकिस्तान की शिया और सुन्नी तंजीमों के दरमियान लड़ी गई। सदियों से बर्रे सगीर के सूफियाना माहौल में अमन और रवादारी से रहने वाले सुन्नी और शिया मुसलमानों के दरमियान इस जंग का आगाज़ क्यों कर हुआ? किस तरह ज़ियाउल हक की इस्लामाइजेशन की पॉलिसियों ने मसलकी इख्तिलाफात का रुख फिरका वाराना कत्लो गारत की तरफ मोड़ दिया? पाकिस्तान की सरजमीन पर लड़ी गई इस जंग को सऊदिया और ईरान की प्रॉक्सी वॉर क्यों कहा जाता है? सोच समझ के स्टूडियो से मैं हूं उज़्मा खान रूमी और इस तस्वीर में आप इन्हीं हक़ाइक़ के बारे में जान सकेंगे। इस्लाम में फ़िरका वाराना शनाख्तों का बाकायदा आगाज़ खिलाफत राशिदा के इख्तितामी दौर में हुआ। सियासी इख्तिलाफात से जन्म लेने वाली रकाबतों ने इस्लामी दुनिया को सुन्नी और शिया फ़िरकों में तकसीम कर दिया। तकसीम की ये दास्तान खूनी जंगों से इबारत है। ताहम बर्रे सगीर में मुग़लों और बाद अज़ां अंग्रेज़ों की मजहबी रवादारी की पॉलिसी के तहत ये दोनों फ़िरके कमोबेश अमन व अमान के साथ रहते रहे। अमन और रवादारी की ये फ़ज़ा क़याम पाकिस्तान के बाद भी कायम रही। कभी कभार तबर्रा या तकफ़ीर के बायस कशीदगी के इक्का दुक्का वाक़यात पेश आ जाते, लेकिन आम तौर पर इन वाक़यात को मकामी और मुहर्रम के दिनों तक महदूद समझा जाता और अमूमी तौर पर फ़िरका वाराना बकाए बाहमी का तवाज़ुन बिगड़ने नहीं पाता। अवाम में एक दूसरे के मसलक और फ़िक़ही इख्तिलाफ़ात का एहतराम मौजूद था। लोग अक़ीदतन मुखालिफ फ़िरकों की मजहबी रसूमात में शिरकत करते। दोनों फ़िरकों के माबैन बाहमी शादियाँ भी मुरव्वज रहीं। ताहम 1970 की दहाई के इख्तिताम पर मुल्की और आलमी सतह पर 3 अहम तब्दीलियाँ वक़ूअ पज़ीर हुईं, जिन्होंने पाकिस्तान में फ़िरका वाराना हम आहंगी की सूरत हाल को यकसर पलट दिया। ईरान में शिया इनकलाब, अफ़गानिस्तान में रूस के ख़िलाफ़ जंग और पाकिस्तान में जनरल ज़िया का इस्लामाइजेशन प्रोग्राम। इन 3 वाक़यात के नतीजे में पाकिस्तान में शिया और सुन्नी गिरोहों के दरमियान ख़दशात और बदगुमानियाँ बढ़ने लगीं, जिसका अंजाम बिल आखिर मसलकी तंजीमों के दरमियान एक तवील और खूंरेज़ फ़िरका वाराना जंग की सूरत में बरामद हुआ। 1979 में इमाम खुमैनी की क़यादत में ईरान में शिया इनकलाब बर्पा हुआ। पाकिस्तान में आबाद शिया मुसलमानों पर इस इनकलाब का बराह रास्त असर हुआ। ईरान के इनकलाब ने पाकिस्तान की शिया तंजीमों में एक नई रूह फूंक दी। पाकिस्तान में कायम ईरानी हुकूमत के सकाफती और इशाती इदारे खाना फरहंग ने किताबों और दस्तावेजी फिल्मों के जरिए लोगों को इनकलाब और जिहाद का दर्स देना शुरू किया। पाकिस्तान में ईरानी इनकलाब और शिया सियासी तसव्वुरात से मुताल्लिक लिटरेचर धड़ाधड़ पहुँचना शुरू हुआ। मुल्क भर की मजालिस के दौरान ईरानी इनकलाब की डॉक्यूमेंट्रीज दिखाई जाने लगीं। मजालिस के मुकर्रिरीन शिया नौजवानों को मुतहर्रिक किरदार अदा करने के लिए उभारने लगे। खाना फरहंग ने पाकिस्तानी शिया तलबा के लिए मुताद्दिद स्कॉलरशिप्स जारी किए। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी शिया नौजवानों ने मजहबी तालीम के लिए ईरानी शहर कुम और मशहद के मदारिस का रुख किया। वतन वापसी पे ये नौजवान तालीमी असनाद के साथ साथ ईरान से इनकलाबी जज्बात भी लेकर आते और विलायत फ़कीह जैसे सियासी तसव्वुरात का प्रचार करते। ईरान के इनकलाबी तसव्वुरात का फैलाव अरब बादशाहों के लिए तशवीश का बायस था। ईरान के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा अहले तशी पाकिस्तान में आबाद हैं। पाकिस्तानी शिया कम्युनिटी में ईरान के बढ़ते हुए रसूख का मुकाबला करने के लिए सऊदी अरब ने पाकिस्तान के देवबंद और अहले हदीस मदारिस को माली इमदाद फराहम करना शुरू कर दी। इस सरपरस्ती ने मुल्क भर में मदारिस को फ़रोग़ दिया। मदारिस के तलबा के नापुख्ता ज़हनों में मरबूत तरीके से फ़िरका वाराना तालीमात भरी जाने लगीं। इनकलाबे ईरान से 2 साल कबल पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलट कर इक़्तिदार संभाल चुके थे। इब्तदा में जनरल ज़िया ने मार्शल लॉ का मकसद मुल्क में 90 दिन में इंतखाबात का इनकाद करार दिया।
تاہم مختلف ہیلے بہانوں کے ذریعے انتخابات کا انعقاد ملتوی کیا جاتا رہا۔ 1979 میں ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد ضیاء الحق نے مارشل لاء کی گرفت کو مزید مضبوط کرنا شروع کیا۔ اپنے اقتدار کو جواز دینے کے لیے انہوں نے پاکستان میں اسلامی نظام کے نفاذ کو اپنا مقصد قرار دیا۔ ضیاء الحق راسخ العقیدہ سنی مسلمان تھے۔ ان کا اسلامائزیشن پروگرام پاکستانی اہل تشیع کے لیے خدشات کا باعث تھا۔ ضیاء کے پالیسی معاملات پر اہل سنت علماء کی اجارہ داری تھی، جس کے باعث شیعہ علماء کو ڈر تھا کہ سنی علماء اختلافی معاملات میں سنی قوانین کو شیعہ کمیونٹی پر جبراً لاگو کر دیں گے۔ ضیاء کی متنازع اسلامائزیشن پالیسیوں کے خلاف شیعہ رہنما مفتی جعفر حسین نے اسلامی نظریاتی کونسل کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا اور قومی شیعہ کنونشن طلب کر لیا۔ کنونشن اپریل 1979 میں بھکر میں منعقد ہوا، جس میں تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کا قیام عمل میں آیا۔ کنونشن نے ضیاء سے مطالبہ کیا کہ وہ اسلامائزیشن پروگرام کے حوالے سے شیعہ کمیونٹی کے خدشات دور کرے۔ ضیاء نے تحریک جعفریہ کے مطالبات کو یکسر نظر انداز کر دیا۔ اہل تشیع علماء کے خدشات اس وقت درست ثابت ہوئے جب 1980 میں ضیاء الحق نے ملک بھر میں زکوٰۃ اور عشر آرڈیننس نافذ کر دیا۔ شیعہ فقہ میں زکوٰۃ کی وصولی کا طریقہ کار سنی فقہ سے مختلف تھا۔ زکوٰۃ عشر آرڈیننس کے نافذ ہوتے ہی ملک بھر کے شیعہ حلقوں میں بے چینی پھیل گئی۔ زکوٰۃ عشر آرڈیننس کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے تحریک نفاذ فقہ جعفریہ نے جولائی 1980 میں اپنا سالانہ کنونشن اسلام آباد میں منعقد کرنے کا اعلان کیا۔ انہی دنوں عراق میں ایران کے حامی شیعہ عالم باقر الصدر کو قتل کر دیا گیا تھا۔ ایرانی حکومت نے تحریک جعفریہ کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ زکوٰۃ عشر آرڈیننس کے ساتھ ساتھ باقر الصدر کے قتل کے خلاف عراقی سفارت خانے کے سامنے مظاہرہ کریں۔ یہ ایران کی جانب سے پاکستانی اہل تشیع پر براہ راست اثر انداز ہونے اور ان کو مالی امداد فراہم کرنے کا پہلا موقع تھا۔ اسلام آباد کنونشن میں ملک بھر سے آئے 1.5 لاکھ شیعہ حضرات نے شرکت کی۔ حکومت کو اس سطح کے احتجاج کی توقع نہیں تھی۔ وفاقی دارالحکومت میں حفاظتی انتظامات نہ ہونے کے برابر تھے۔ ہجوم نے عراقی سفارت خانے پر شدید پتھراؤ کیا اور پھر وفاقی سیکریٹریٹ کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ پولیس کی نفری جلوس کو آگے بڑھنے سے روکنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن ہجوم کے پتھراؤ کے سامنے پولیس کے دستے نہ ٹھہر سکے۔ بھاگتی ہوئی پولیس نے ہجوم پر آنسو گیس کے شیل فائر کیے۔ ہجوم میں شامل ایک شخص محمد حسین شاد سر پر آنسو گیس کا شیل لگنے سے ہلاک ہو گیا۔ ہجوم میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی۔ مفتی جعفر حسین جلوس کو منتشر کرنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن اس موقع پر جلوس میں شامل امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے پرجوش طلباء نے جلوس کی قیادت سنبھال لی۔ جلوس نے رات بھر وفاقی سیکریٹریٹ کے سامنے دھرنا دیے رکھا۔ اگلی صبح فوج طلب کر لی گئی اور فوج نے آتے ہی بپھرے ہوئے ہجوم کا پانی بند کر دیا۔ جولائی کی شدید گرمی میں پانی کی بندش غمزدہ اور مشتعل ہجوم کو تخیلاتی طور پر کربلا لے گئی۔ شیعہ ذاکرین نے لاش سامنے رکھ کر کربلا کی شہادتوں کو ہجوم کے مصائب سے جوڑ دیا۔ پورا ہجوم دھاڑیں مار مار کر رونے لگا۔ ہجوم نے 3 دن تک وفاقی سیکریٹریٹ کا محاصرہ کیے رکھا۔ بالآخر ضیاء الحق دھرنے والوں کے مطالبات کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے۔ شیعہ کمیونٹی کو زکوٰۃ عشر آرڈیننس سے مستثنیٰ قرار دے دیا گیا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ حکومت وقت پاکستان کے اہل تشیع کی نظر میں یزیدیت کی علامت بن چکی تھی اور ملک میں فرقہ وارانہ کشیدگی ناقابل واپسی موڑ لے چکی تھی۔ زکوٰۃ عشر آرڈیننس سے استثناء اہل تشیع کی بڑی سیاسی کامیابی تھی، لیکن رد عمل کے طور پر سنی حلقوں کی جانب سے شیعہ عقائد پر تنقید کی جانے لگی۔ عوامی مقبولیت کے حامل سنی عالم شیعت کی تکفیر کرنے لگے۔ انتہا پسند وہابی تنظیم سواد اعظم اہل سنت نے مطالبہ کیا کہ ریاست شیعوں کو کافر قرار دے اور خود کو سنی اسٹیٹ ڈکلیئر کرے۔ سیالکوٹ کے سنی عالم احسان الہی ظہیر نے اپنے کتابچے شیعہ اور شیعت میں اہل تشیع کو دائرہ اسلام سے خارج اور یہودیوں کا ایجنٹ قرار دیا۔ جواباً شیعہ نے بھی کتابیں لکھنا شروع کر دیں۔ ملک بھر میں پہلی بار
خطبات جمعہ اور مذہبی اجتماعات میں مسلکی اختلافات پر پرجوش گفتگو کی جانے لگی۔ دونوں طرف کے علماء نے ایک دوسرے کے نظریات کا رد فراہم کرنا شروع کر دیا۔ کاٹ دار زبان میں متنازع فرقہ وارانہ کتابیں لکھی جانے لگیں۔ عوام الناس میں بھی ماتم، متع، تبرہ، جنگ جمل، جنگ صفین، خم غدیر اور اہل بیت اور صحابہ کے اختلافات جیسے فروعی معاملات زیر بحث آنے لگے اور فرقہ وارانہ رنجشوں پر تیل چھڑکنے لگے۔ اسی دوران افغانستان میں روسی مداخلت کے باعث افغان پناہ گزینوں کی بڑی تعداد نے پاکستان کا رخ کیا۔ بنیاد پرست افغان مہاجرین نے شیعہ سنی مخاصمت کو مزید بڑھاوا دیا۔ روس کے خلاف جنگ کے دوران امریکہ اور مغرب نے افغان مجاہدین کو خطرناک ہتھیاروں سے لیس کیا۔ پاکستان کی سنی، وہابی اور دیوبند تنظیمیں افغانستان کے جنگجو مجاہدین کی اتحادی تھیں۔ افغان جنگ کے فنڈز اور اسلحے کی کھیپ سے ان تنظیموں کو بھی وافر مقدار میں حصہ ملا۔ افغانی ٹرانسپورٹروں نے مہلک اسلحہ ملک کے کونے کونے میں پہنچا دیا۔ بیرونی امداد سے مالا مال مذہبی تنظیمیں اس اسلحے کی بڑی خریدار بنیں۔ پاکستان میں پہلی بار دیکھنے میں آیا کہ مذہبی علماء نے باقاعدہ اسلحہ لائسنس حاصل کرنا اور اپنے ساتھ مسلح محافظوں کو رکھنا شروع کر دیا۔ مذہبی تنظیموں کے لیڈر جدید ترین اسلحے کی چھاؤں میں چلنے لگے اور مذہبی کارکن اپنے جلسوں میں کلاشنکوفوں کی نمائش کرنے لگے۔ 1983 میں تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کے معتدل مزاج قائد مفتی جعفر حسین وفات پا گئے، جس کے بعد پارا چنار کے ایران پلٹ شیعہ عالم علامہ عارف حسین الحسینی کو تحریک کا نیا سربراہ مقرر کیا گیا۔ عارف حسینی کے منتخب ہوتے ہی تحریک میں ایک نیا ولولہ ابھر آیا۔ ملک کے طول و عرض میں مجالس احتجاجی رنگ اختیار کرتی گئیں۔ عارف الحسینی کی متحرک قیادت میں تحریک نفاذ فقہ جعفریہ نے شدت پسند تنظیم کا روپ اختیار کر لیا۔ عارف حسین الحسینی نے شیعہ طلباء کی تنظیم امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کو مزید فعال بنانے کے لیے خصوصی دلچسپی کا مظاہرہ کیا اور نوجوانوں کو تنظیم میں اعلیٰ عہدے دیے۔ انہی دنوں شیعہ مجالس میں ایسے علماء نظر آنے لگے جو ایران کے شہر قم میں واقع مدرسہ حوزہ علمیہ سے فارغ التحصیل تھے اور اپنی وضاقتہ ایرانی علماء کی سی رکھتے تھے۔ ان نئے علماء کی تقریریں زیادہ تر سیاسی مواد پر مبنی ہوتیں۔ یہ علماء اپنا زیادہ وقت ایران کی حمایت اور ایران کے مخالف ممالک کی مذمت میں صرف کرتے اور ساتھ ہی ضیاء الحق اور ان کے خفیہ ایجنسیوں کو تنقید کا نشانہ بناتے۔ پاکستان بھر کی شیعہ مساجد میں نماز جمعہ کے بعد نمازی دائرہ بنا کر بار بار یہ نعرہ لگاتے، اللہ اکبر خمینی رہبر، مرگ بر امریکہ، مرگ بر ضیاء۔ فرقہ وارانہ جنگ کے اولین آثار کرم ایجنسی کے قبائلی علاقے میں نمودار ہوئے۔ کرم ایجنسی کا سب سے اہم پشتون قبیلہ توری کہلاتا ہے۔ دیگر پشتون قبائل کے برعکس توری پشتون شیعہ مسلک سے وابستہ ہیں۔ 1979 میں روس کی افغانستان میں مداخلت کے بعد بڑی تعداد میں افغان پناہ گزینوں نے کرم ایجنسی کا رخ کیا۔ پناہ گزینوں کی اکثریت سنی تھی اور کرم ایجنسی کے اہل تشیع اپنے علاقے میں ان پناہ گزینوں کی موجودگی پر خوش نہیں تھے۔ 1980 کے محرم کے مہینے میں پارا چنار کے شیعوں اور افغان پناہ گزینوں کے درمیان واضح کشیدگی دیکھنے میں آئی۔ افغان جنگ کے دوران افغان مجاہدین کو اسلحے کی فراہمی نے کرم ایجنسی میں فرقہ وارانہ کشیدگی میں مزید اضافہ کیا۔ توری شیعہ قبائل افغانیوں کی بڑھتی ہوئی جنگی قوت کی وجہ سے خوفزدہ تھے۔ جواباً انہوں نے بھی تحریک نفاذ فقہ جعفریہ اور ایران کی مدد سے خود کو مسلح کرنا شروع کر دیا۔ کرم ایجنسی کا کیپٹل پارا چنار افغانستان میں مجاہدین کے حملوں کا لانچنگ پیڈ تھا۔ پارا چنار کے توری افغان جنگ میں شرکت کرنے اور افغان مجاہدین کا ساتھ دینے پر آمادہ نہیں تھے۔ جولائی 1987 میں افغان مجاہدین نے علاقے کے سنی قبائل کے ساتھ مل کر توری شیعہ قبائل پر حملہ کر دیا۔ اس خون ریز جنگ میں دونوں اطراف کے سینکڑوں لوگ مارے گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اس حملے کو صدر ضیاء کی آشیرواد حاصل تھی۔ شیعہ ذرائع کا الزام تھا کہ صدر ضیاء الحق نے توریوں کی قتل و غارت کے لیے
बाकायदा फौजी ट्रकों में सुन्नी कबाइल को असलहा पहुंचाया। आरिफ हुसैन अल हुसैनी का ताल्लुक इन्हीं तूरी कबाइल से था। आरिफ हुसैनी ने तहरीके जाफरिया के प्लेटफॉर्म से सदर ज़ियाउल हक के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुहिम चलाई। मई 1988 में गिलगित शहर में शिया सुन्नी फसादात फूट पड़े। फसादात का आगाज ईद उल फित्र के मौके पर रुयते हिलाल के तनाज़े से हुआ। 29 रमज़ानुल मुबारक की शब सुन्नी उलमा ने ईद का चांद दिखाई न देने का ऐलान किया और अगले रोज रोज़ा रखने का फैसला किया। दूसरी जानिब मकामी शिया उलमा ने ईद उल फित्र मनाने का ऐलान कर दिया। अगले दिन इंतहा पसंद सुन्नी गिरोहों ने ईद उल फित्र की तकरीबात में मशगूल अहले तशी पर हमले शुरू कर दिए। नतीजतन दोनों ग्रुपों में खूनी झड़पें शुरू हो गईं। इंतज़ामिया ने वक्ती तौर पर हालात पर काबू पा लिया, लेकिन इसी असना में ये अफवाह फैल गई कि गिलगित में शिया अक्सरियत सुन्नी अक़लियती गिरोह का कत्लेआम करवा रही है। 5वें दिन गिलगित के शियों की बेखनी के लिए उसामा बिन लादेन की क़यादत में 80,000 अफराद का लश्कर गिलगित दाखिल हो गया। लश्कर चिलास के सुन्नी कबाइल और अफगान मुजाहिदीन पर मुश्तमिल था। गिलगित में दाखिल होते ही लश्कर शियों पर टूट पड़ा। 400 से 800 शिया अफराद कत्ल कर दिए गए। अहले तशी के 11 देहात लूट लिए गए। उनके घरों को आग लगा दी गई। अहले तशी खवातीन की आबरू रेजी के मुतअद्दिद वाक़यात भी पेश आए। उसामा बिन लादेन का लश्कर कराकोरम हाईवे के रास्ते मानसहरा से गिलगित तक पहुंचा था। रास्ते में किसी ने इस लश्कर को रोकने की कोशिश नहीं की, जिससे इस तासुर को तक़वियत मिली कि लश्कर को जनरल ज़िया की आशीर्वाद हासिल थी। ईरानी इनकलाब, अफगान जंग और ज़िया की पॉलिसियों के बायस 1980 की दहाई के वस्त में मुल्क भर में फ़िरका वाराना सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी थी। 1986 के मुहर्रम में लाहौर में फसादात फूट पड़े, जिसमें 4 अहले तशी हलाक हुए और 18 मसाजिद और इमाम बारगाहों को आग लगा दी गई। इस वाक़े के बाद सितंबर 1986 में तहरीके नफाज़े फ़िक़्ह जाफरिया के हेडक्वार्टर रावलपिंडी की अली मस्जिद में तहरीक के रहनुमा हामिद अली मूसवी ने मुख्तार फोर्स के क़याम का ऐलान किया। मुख्तार फोर्स के क़याम का ऐलानिया मकसद शिया इबादतगाहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना था। ताहम ये फोर्स मुखालिफ फ़िरका वाराना तंजीमों के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयों का इर्तिकाब करने लगी। 23 मार्च 1987 को मीनार पाकिस्तान लाहौर के करीब अहले सुन्नत के एक जलसे में उस वक्त धमाका हुआ जब शोला बयान अहले हदीस आलिम एहसान इलाही ज़हीर स्टेज पर तकरीर कर रहे थे। धमाका स्टेज के नीचे नस्ब एक बम के जरिए किया गया। धमाके में मौलाना हबीबुर रहमान यज़दानी समेत 7 अफराद मौके पर हलाक हो गए, जबकि अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शदीद ज़ख्मी हुए। अल्लामा साहब को इलाज के लिए सऊदिया मुंतकिल किया गया, जहां वो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए चंद दिन बाद इंतकाल कर गए। रियाद में उनकी नमाज जनाजा में सदर ज़िया, ISI चीफ अख्तर अब्दुर्रहमान और वज़ीर ख़ारिजा साहिबजादा याकूब ने भी शिरकत की। अगस्त 1988 में पेशावर के एक मदरसे में नमाज फ़ज्र के वक्त अल्लामा आरिफ हुसैनी को नामालूम शख्स ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। आरिफ हुसैनी, जो कि वुज़ू करने जा रहे थे, अभी सीढ़ियों पर ही थे कि हमलावर ने उन पर फायर खोल दिया। अल्लामा मौके पर दम तोड़ गए और हमलावर मदरसे के गिर्द फैले खेतों में से पैदल फरार हो गया। आरिफुल हुसैनी के कत्ल का बराह रास्त जिम्मेदार जनरल ज़ियाउल हक और गवर्नर सूबा सरहद जनरल फजल हक को ठहराया गया और मुल्क भर में जनरल ज़िया के खिलाफ शदीद तरीन मुजाहिरों का सिलसिला शुरू हो गया। हुसैनी के कत्ल के ठीक 11 दिन बाद 17 अगस्त 1988 को ज़ियाउल हक भी तैयारा हादसे में हलाक हो गए। 3 साल बाद अक्टूबर 1991 में साबिक गवर्नर सरहद फजल हक को भी फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। पाकिस्तान में शिया सुन्नी फसादात की अगली किस्म में जानिए शिया सुन्नी फ़िरका वाराना जंग का पंजाब के शहरी इलाकों में फैलाव और जंग में सिपाही सहाबा के उभार और सिपाही मोहम्मद के जवाबी वार की कहानी।